यहाँ पर आपको अहम खबर देंगे। आपको बताएं कि सिख रहनुमा के कत्ल की भारतीय साजिश बेनकाब होने के बाद बाइडन मोदी की ये पहली मुलाकात है। डेलावेयर में अमरीकी सदर बाइडन की रिहाइशगाह के बाहर सिखों का इस वक्त एहतजाजी मुजाहिरा भी जारी है। आपको बताएं कि मुजाहिरीन का सदर जो बाइडन से भारतीय वज़ीर आज़म मोदी के एहतसाब का मुतालबा। बाइडन मोदी मुलाकात के दौरान सिख मुजाहिरीन के खालिस्तान के क़याम के लिए नारे भी लगाए जा रहे हैं। गुरपतवंत सिंह पन्नू के कत्ल की साजिश पर अमेरिका में मोदी हुकूमत के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज है। भारतीय वज़ीर आज़म मोदी क्वाड समिट में शिरकत के लिए इस वक्त डेलावेयर में मौजूद हैं और डेलावेयर में अमरीकी सदर बाइडन की रिहाइशगाह के बाहर सिखों का एहतजाजी मुजाहिरा भी जारी है। ब्यूरो चीफ वाशिंगटन जहांजेब अली इस वक्त उनसे मजीद तफसीलात लेंगे। जहांजेब, बताएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है इस एहतजाज की? जी देखिए, आज सदर बाइडन ने क्वाड समिट की मेज़बानी की है अपने घर में डेलावेयर में, और वहां पर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी समेत ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म और जापान के वज़ीर आज़म भी मौजूद थे। और ये पहली मरतबा है कि बाइडन जो है वो इस समिट की मेज़बानी अपने घर पर कर रहे हैं। उन्होंने जहां तीनों वज़राए आज़म से मुश्तरका मुलाकात की, उसके अलावा उन्होंने 1-to-1 मुलाकातें भी की हैं तीनों वज़राए आज़म के साथ, और वसी जो मामलात हैं उन पर गुफ्तगू हुई है। ख़ास तौर पर जो चाइना को चैलेंज करना है, अफ्रीका के अंदर जो चाइना इस वक्त इन्वेस्टमेंट कर रहा है उसका मुकाबला करने का इत्तफाक किया गया है चारों लीडर्स में, कि जिस तरह वहाँ पे एनर्जी सेक्टर को बूस्ट करना है, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स करनी है, उस पर बातचीत हुई है। इसके अलावा जो मेडिकल का शोबा है उसमें जो भारत का किरदार है उस पर तफसीली बातचीत हुई है। और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जो है वो वैक्सीन फराहम करने के हवाले से जो है अपने एक वादा किया है उन्होंने कि भारत इस हवाले से इस पर काम करेगा। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया और जापान ने भी कई वादे किए हैं, कई चीज़ों पर साइन भी हुए हैं, माहिदों के ऊपर साइन भी हुए हैं। लेकिन अहम बात यह है कि ये पहला मौका है क्वाड समिट में कि जब सिख रहनुमा की कत्ल की साजिश बेनकाब की गई थी जिसमें भारतीय एजेंट्स मुलविस थे, उसके बाद डिप्लोमेटिक सतह पर भारत और अमेरिका के दरमियान काफ़ी टेंशन देखने में आई थी। कनाडा के साथ भी काफ़ी टेंशन है, जैसे आपको मालूम है। और ये पहला मौका है इस साजिश के बेनकाब होने के बाद कि बाइडन और मोदी की जो है मुलाकात हो रही है। इस हवाले से व्हाइट हाउस की सीनियर डायरेक्टर नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है उन्होंने भी डॉक्टर मीरा हुपर ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, हमने उनसे सवाल किए थे। उन्होंने कोई बिल्कुल स्ट्रेट आंसर तो नहीं दिया, लेकिन गुफ्तगू से ये महसूस हो रहा था कि ये मामला बहुत अहम है और बाइडन इस पर काफ़ी मरतबा बातचीत कर चुके हैं, व्हाइट हाउस काफ़ी मरतबा बातचीत कर चुका है। और इस बात का कभी इम्कान है कि आज इस मामले पर भी बातचीत हुई होगी और सदर बाइडन ने मोदी को जो है इस हवाले से ज़रूर कोई ना कोई इस पर बात की होगी। इसी हवाले से जब ये मुलाकात हो रही थी अंदर मोदी के साथ सदर बाइडन की, उस वक्त जो सिख मुजाहिरीन हैं वो डेलावेयर में सदर बाइडन के घर के बाहर मुजाहरा करते रहे। तकरीबन 3 से 4 घंटे तक ये सिख मुजाहिरीन यहाँ पर मौजूद रहे, शदीद नारेबाजी की और सदर बाइडन से मुतालबा किया कि मोदी का एहतसाब किया जाए। और जिस तरह अमेरिका में सिखों को और दीगर मुल्कों में सिखों को निशाना बनाया जा रहा है मोदी हुकूमत की जानिब से, उस पर मोदी का एहतसाब होना बहुत ज़रूरी है। ये क्वाड समिट अभी कुछ देर पहले ही ख़त्म हुआ है और अब ये सारे लीडर्स जो हैं न्यूयॉर्क रवाना होंगे अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए। लेकिन आज क्वाड समिट बहुत अहम था, पहली मरतबा बाइडन इसकी मेज़बानी की और इस इवेंट के दौरान जो है बाइडन के घर के बाहर सिख रहनुमाओं ने एक बड़ा मुजाहरा किया और शदीद नारेबाजी की मोदी के खिलाफ। ठीक है, जहांजेब इस हवाले से आगाह कर रहे थे, शुक्रिया आपका। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान कहते हैं कि एक दूसरे के रास्ते बहुत बंद कर लिए, मजीद रास्ते बंद ना करो, रास्ता निकालो, अन्ना को नहीं छोड़ोगे तो मुल्क तबाह हो जाएगा। लाहौर जलसे से खिताब में कहा कि हमारे जलसे के एनओसी से अमेरिका का वीज़ा जल्दी और आसानी से मिल जाता है। सलमान अकरम राजा ने कहा कि 8 फरवरी के फरेब से झूठी हुकूमत बनाई गई, अब झूठी हुकूमत आइन में तरमीम करना चाहती है, इसके खिलाफ लड़ना होगा। लतीफ़ खोसा बोले, हुक्मरानों ने आइन पर शब खून मारने की कोशिश की, मुल्क को लूटना बंद करो वरना अवाम बांग्लादेश की तरह भगा देंगे।
PTI का लाहौर में नाकाम तरीन जलसा था। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा जलसे के लिए फ्री हैंड दिया लेकिन लोग नहीं आए। अली अमीन गंडापुर 10 से 12 गाड़ियों के साथ आए, कोई रुकावट खड़ी नहीं की गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की जलसा आमद। अली अमीन गंडापुर ने गाड़ी से निकलकर नारे लगवाए। वज़ीर आला KP ने कहा जलसे में हाजिरी लगवाने के लिए आया हूँ, लाहौर आ गया, मेरी हाजिरी कबूल की जाए, सारी रुकावटें तोड़कर आप तक पहुँचा हूँ, अब आप खुश हैं, बानी PTI को जल्द रिहा कराऊंगा। अली अमीन गंडापुर 15 मिनट नारे लगवाने के बाद वापस रवाना हो गए। अली अमीन गंडापुर ने वीडियो पैगाम में कहा कि आज जो तकरीर करनी थी वो कल करूंगा, जब तक हम जिंदा हैं आईनी तरमीम का इक़दाम नहीं होने देंगे, अदलिया स्टैंड ले, हम मरते दम तक साथ देंगे। पाकिस्तानियों को बिलखसूस जिंदा दिलाने लाहौर दाता की नगरी के वासियों का मैं इमरान खान की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ, और पख्तूनख्वा की आवाम का जो कि आज भरपूर तरीके से निकली और रुकावटें दूर करके इस वक्त मोटरवे के मुख्तलिफ मकामात पर, रिंग रोड पर वो इस वक्त भी मुकाबला कर रहे हैं फसाइयत का। मैं यहाँ पर आया, सरकार सब कुछ उखाड़ के ले गए थे। मैं कल आराम से जो मैंने तकरीर करनी थी, मैं आराम से पूरी बात अपनी तकरीर में करूंगा और अपना बयानिया पेश करूंगा, मगर मैं एक बात बड़ी क्लियर बता रहा हूँ, हम फॉर्म 47 की ना हुकूमत को मानते हैं, ना हम फॉर्म 47 की इस पार्लियामेंट की कोई आईनी तरमीम को मानते हैं। जब तक हम जिंदा हैं हम कोई ऐसा इकदाम होने देंगे। हम अदलिया के साथ हैं, अदलिया स्टैंड ले, हम मरते दम तक साथ देंगे। अली अमीन गंडापुर बंदूक लहराते हुए लाहौर आए ताकि कोई फसाद हो। मरियम औरंगजेब ने कहा मरियम नवाज ने जलसे की इजाज़त दी लेकिन अली अमीन गाड़ियों के शीशे तोड़ते हुए आए। लोगों के ना होने की वजह से अली अमीन गंडापुर ताखिर से आए। अली अमीन गंडापुर को ठंड पड़ गई हो तो मरियम नवाज से काकदगी का मुकाबला कर लें। अवाम ने आज PTI को मुस्तरद कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों का केस। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने 14 सितंबर को अक्सरियती जजेस की वजाहत पर 9 सवालों का जवाब मांग लिया। चीफ जस्टिस ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट जजीला असलम को ख़त लिखा है। ख़त में पूछा गया इलेक्शन कमीशन और तहरीक इंसाफ ने वजाहत की दरख्वास्त कब दायर की, तहरीक इंसाफ और इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्तों पर प्रैक्टिस प्रोसीजर कमेटी में क्यों नहीं भेजी गई, मुतफरिक दरख्वास्तें कॉज लिस्ट के बगैर कैसे समाअत के लिए फ़िक्स हुई, क्या रजिस्ट्रार ऑफिस ने मुतालिका फ़रीक़ैन और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी किया, किस कमरा अदालत या चैम्बर में दरख्वास्तों को सुना गया, किसने समाअत की, दरख्वास्तों पर फ़ैसला सुनाने के लिए कॉज लिस्ट क्यों जारी नहीं की गई, फ़ैसला सुनाने के लिए कमरा अदालत फ़िक्स क्यों नहीं किया गया, और ओरिजिनल फ़ाइल और ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ऑफिस में जमा हुए बगैर फ़ैसला कैसे अपलोड हुआ, फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट वेबसाइट पर अपलोड करने का हुक्म किसने दिया। सदारती ऑर्डिनेंस वकला बरादरी की तवील जद्दोजहद से इनहराफ है। सुप्रीम कोर्ट बार का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर सदारती तरमीमी ऑर्डिनेंस पर इज़हार अफसोस। कहा इसके इजरा वक्त और अंदाज पर गहरी तशवीश है। ऑर्डिनेंस अमली तौर पर 2023 एक्ट को मनसूख करने के मुतरादिफ है जो नाकाबिल कबूल है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून को बरकरार रखा था। तरमीमी सदारती ऑर्डिनेंस बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नुकसानदेह है। पार्लियामेंट और अदलिया तसादुम की राह पर गामजन है। इससे जमहूरियत और आइन की बालादस्ती पर तबाहकुन असरात मुरतब होंगे। अगर पार्लियामेंट और अदलिया तहम्मुल से काम ना लेते तो ये पूरे निज़ाम को पटड़ी से उतार सकता है। पाकिस्तान बार कौंसिल का भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। एलामे में कहा ऑर्डिनेंस से तरामीम चीफ जस्टिस को इख्तियारात देने पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मुकदमात को मुकर्रर करने और बेंचेस की तश्कील बार का देरीना मुतालबा था। सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए तरामीम लाना वकला के मुतालबे से इनहराफ है। हुकूमती ऑर्डिनेंस पाकिस्तान बार कौंसिल के सामने रखा जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ लंदन पहुंच गए हैं। हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल और दीगर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म 2 रोज़ लंदन में क़याम के बाद 23 सितंबर को अमरीका पहुंचेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सालाना इजलास में शरीक होंगे। बांग्लादेश, मालदीव और तुर्की के सरबराहान से मुलाकात भी शेड्यूल हैं। IMF और आलमी बैंक के सरबराहान से भी मिलेंगे। अमरीकी सदर की जानिब से सरबराहान के इस्तकबालिया में शिरकत करेंगे। शहबाज शरीफ 27 सितंबर को जनरल असम्बली इजलास से खिताब में फ़लस्तीन, कश्मीर, अफगानिस्तान और दहशत गर्दी के मसाइल को उजागर करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म दौरे अमरीका के दौरान पाकिस्तानी बरादरी से भी खिताब करेंगे। शहबाज शरीफ ने ट्वीट में कहा कि आलमी रहनुमाओं से मुलाकात में अमन के फ़रोग़, मौसमियाती तब्दीली और दीगर उमूर पर बात करूँगा। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा इजलास के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर जो बाइडन के साथ बाकायदा मुलाकात तय नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जनरल असम्बली और सलामती कौंसिल में खिताब करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से भी मुलाकात तय है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कई मुल्कों के सरबराहान से भी मुलाकातें होंगी।
اسی کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہوا، نواز شریف سے جو باتیں ہونی تھیں ہو گئیں۔ مولانا فضل الرحمان کی ملتان میں میڈیا سے گفتگو، کہا میں کسی کی گرفتاری کے حق میں نہیں، ملک میں ہر طرف کمزوری ہی کمزوری ہے، مہنگائی، بے روزگاری، امن و امان کی صورتحال سب کے سامنے ہے، اب تو ایک نیا مسئلہ آئین کا ہے جو سب کے سامنے ہے۔ ہر طرف کمزوری ہی کمزوری ہے، سیاسی لحاظ سے کمزوریاں ہیں، اقتصادی لحاظ سے کمزوریاں ہیں، اور عام آدمی ان حالات سے متاثر ہے۔ اس وقت جو آئینی بحران ملک میں پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے، سمجھتا ہوں کہ ہمیں صحیح سن پر صحیح فیصلے کرنے چاہیے تاکہ ملک کو ان بحرانوں سے نکال سکے۔ میں تو کسی کی بھی گرفتاری کے حق میں نہیں ہوں، یہ چیز غیر جمہوری عمل ہے۔ عمران خان کی حکومت میں ہوتے تھے تب بھی ہم نے مخالفت کی تھی، آج دوسری حکومت آ گئی اور ان کے خلاف ہو رہی ہیں تب بھی ہم اس اقدامات کے ساتھ اتفاق نہیں کرتے۔ پی ٹی آئی آئینی ترمیم کے لیے مولانا یا کسی سے ساز باز کرے گی تو قوم سے غداری ہوگی۔ یہ اسمبلی عوام کی نمائندہ نہیں، اسے تو جانا ہی جانا ہے۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کی پروگرام اعتراض میں گفتگو، کہا پاکستان تحریک انصاف کو 4-6 مہینوں میں اسمبلی سے استعفے دینے ہیں۔ موجودہ حکومت ہے نا، ان کی اخلاقی حیثیت اتنی کمزور ہے کہ جب بھی ایک نارمل پولیٹیکل ایکٹیویٹی شروع ہوتی ہے تو ان کے پاؤں جو ہیں وہ کانپنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جلسہ ناکام تھا تو پھر ٹیلی ویژنس کو الاؤ کرنا چاہیے تھا کہ وہ دکھائیں۔ تو سارے جو ایکشنز ہیں گورنمنٹ کے وہ گھبراہٹ کے اوپر مبنی ہوتے ہیں۔ اس طرح کی کنٹروورشل لیجسلیشن اور تو کبھی ہوئی ہی نہیں۔ پی ٹی آئی آئینی ترمیم کی حمایت کرتی ہے کسی صورت میں بھی اس پارلیمنٹ سے، وہ پاکستان کے عوام سے غداری کا مرتکب ہوں گے۔ تحریک انصاف آئینی ترمیم کے اوپر مولانا فضل الرحمان سے یا کسی سے بھی یہ ساز باز کرے، کسی اسمبلی آئینی ترمیم لے کے آئے جو لوگوں کی نمائندہ ہی نہیں، جانا تو ہے ہی ہے، اس اسمبلی میں آپ نے استعفیٰ دینا ہے، چاہے 4 مہینے میں دیں یا 6 مہینے میں دیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی وزیر اعظم شہباز شریف پر تنقید، کہوٹہ میں کانفرنس سے خطاب میں کہا وزیر اعظم کو کیا پڑی کہ ججوں کی سلیکشن خود کریں۔ وزیر اعظم کہتے ہیں 5 یا 3 ججوں میں سے انتخاب کریں گے، ہوش کے ناخن لینے چاہیے، چیزوں کو میرٹ پر چلنا چاہیے، میرٹ پر کوئی بھی چیف جسٹس بنتا ہے تو بننے دیں، 7 اور 4 نمبر والے اوپر لاتے ہیں تو جوتے سیاستدان کو ہی پڑتے ہیں، اپوزیشن میں میرٹ کی بات کرنے والے اقتدار ملنے پر میرٹ بھول جاتے ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی ایم ڈی کیٹ کے امتحان ہونے جا رہے ہیں۔ کراچی میں 2 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ امتحانی مراکز پر طلبہ کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے آصف خان امتحانی مرکز پر موجود ہیں، مزید وہ بتائیں گے۔ ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی آج میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج ایڈمیشن ٹیسٹ کا آغاز ہو رہا ہے۔ صبح 10 بجے اس کا آغاز ہوگا، لیکن صبح 7 بجے سے یہاں پر جو طلبہ و طالبات ہیں ان کی کافی بڑی تعداد آنا شروع ہو گئی ہے۔ کراچی میں 2 کیمپس قائم کیے گئے ہیں، ایک این ای ڈی یونیورسٹی اور ایک ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی اوجا کیمپس۔ اس وقت ہم موجود ہیں این ای ڈی یونیورسٹی کے باہر، جہاں پر طلبہ و طالبات کی کافی بڑی تعداد ہے جو اس وقت ایڈمیشن ٹیسٹ کے لیے یہاں پر آ رہے ہیں۔ یہ بتایا گیا ہے کہ ملک بھر سے 1,67,000 طلبہ و طالبات ہیں جو اس ایڈمیشن ٹیسٹ میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ جو ٹیسٹ کا آغاز ہے وہ صبح 10 بجے ہوگا، لیکن یہ کہا جا رہا ہے صبح 7 بجے جو ہے وہ امتحانی مراکز کے دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ 9 بجے تک جو ہے وہ دروازے کھلے رہیں گے، 9:30 بجے دروازے بند کر دیے جائیں گے اور اس کے بعد 10 بجے جو ٹیسٹ ہے اس کا آغاز ہوگا۔ طلبہ و طالبات کی آمد کا سلسلہ تاحال جاری ہے اور کافی بڑی تعداد میں طلبہ و طالبات اس ایڈمیشن ٹیسٹ میں حصہ لینے کے لیے امتحانی مراکز پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور لاہور میں ایم ڈی کیٹ کے امتحانات کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ امتحانی مراکز پر انتہائی سخت سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ اس وقت ہمارے نمائندے خواجہ رمضان اے سی لاہور کے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں، بتائیے گا۔ جی بالکل، آج ایم ٹی کیٹ کے ملک بھر کی طرح شہر لاہور میں بھی ٹیسٹ ہونے جا رہے ہیں اور ان ٹیسٹ کو یقینی بنانے کے لیے تمام جو لاہور کی یونیورسٹیز ہیں وہاں پر انتہائی سخت سیکیورٹی کے اہتمام کیے گئے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت جو اے سی لاہور ہیں یوسف صاحبزادہ صاحب وہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ مقصد ہمارا یہ ہے کہ جو کینڈیڈیٹ آ رہا ہے اس کو آپ نے ایسا انوائرمنٹ دینا ہے کہ وہ اپنا بیسٹ، اپنی جو ہے بیسٹ ترین کارکردگی دے سکے اور کل کو اپنا مستقبل بنا سکے۔ تو انشاءاللہ اندر بھی ارینجمنٹ جو ہے ٹیمپریچر ہے، پانی ہے، وہ تمام مکمل ہیں اور ہمارا یہی آبجیکٹو ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے تاکہ وہ اپنی سب سے جو بیسٹ پرفارمنس ہے وہ دے سکیں۔ آپ نے اے سی صاحب کی بات سنی اور ان کا یہ کہنا ہے کہ تمام تر جو سیکیورٹی کے انتظامات ہیں وہ بڑے احسن طریقے سے کیے گئے ہیں اور تمام یونیورسٹیز کے اندر ہی اسی طرح سے طلباء کو ایک بہترین قسم کا انوائرمنٹ دیا گیا ہے تاکہ وہ اچھے انداز سے اپنے جو ہے وہ ٹیسٹ کو کر سکیں۔ جی، پاکستانی نژاد برطانوی باکسر حمزہ شیراز نے مڈل ویٹ یورپین باکسنگ ٹائٹل جیت لیا۔ 25 سالہ حمزہ شیراز نے برطانوی باکسر ٹیلر ڈیپٹی کو شکست دی۔ ویمبلے اسٹیڈیم میں مقابلہ 96,000 تماشائیوں نے دیکھا۔
اسٹیڈیم دل دل پاکستان کے نغمے سے گونج اٹھا۔ حمزہ شیراز کی فتح پر پاکستانی کمیونٹی میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ حمایت کے لیے آنے والوں کا شکریہ۔ حمزہ شیراز کی جیت کے بعد مقامی میڈیا سے گفتگو۔ جیت کے لیے ساتھ دینے پر اپنی پوری ٹیم کا شکر گزار ہوں۔ انہوں نے مزید کہا کہ میرے سامنے جس کو بھی رنگ میں اتارا جائے گا اٹھا کر باہر پھینک دوں گا۔ اور آپ کو بتائیں کہ بنوں میں مشران اور عمائدین کا گرینڈ جرگہ بنوں میں مشران اور عمائدین کے گرینڈ امن جرگے میں منعقد کیا گیا۔ بنوں مشران اور عمائدین نے امن اور فتنہ الخوارج کے خاتمے کے لیے پاک فوج کا ساتھ دینے کا اعلان کیا۔ شرکا نے پاک فوج اور سیکیورٹی فورسز کی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ شرکا نے متفقہ طور پر فتنہ الخوارج اور شرپسند عناصر کی روک تھام اور اس سلسلے میں حکام کے ساتھ تعاون کی بھرپور یقین دہانی کروائی۔ میجر جنرل ذوالفقار علی بھٹی، جنرل آفیسر کمانڈنگ کوہارٹ نے بطور مہمان خصوصی جرگہ میں شرکت کی۔ مشران اور عمائدین نے علاقے میں تعلیم، صحت، خصوصاً بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے کی جانے والی کاوشوں پر پاک فوج کا شکریہ ادا کیا۔ ملکی معیشت کی بحالی کے لیے حکومتی اقدامات، انسداد بجلی چوری مہم۔ حکومت اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اقدامات کے ثمرات اب آشکار ہوئے۔ ملک میں بجلی چوروں کے خلاف سخت کریک ڈاؤن۔ اب تک 114 ارب 245 کروڑ روپے وصول کیے گئے ہیں اور 84 ہزار سے زائد بجلی چور گرفتار کیے جا چکے ہیں۔ ستمبر کے دوران متعلقہ اداروں نے لاہور، گوجرانوالہ، فیصل آباد، اسلام آباد، ملتان، پشاور، حیدرآباد، سکھر، کوئٹہ میں کارروائیاں کی ہیں۔ کارروائیوں میں بجلی چوروں سے 1 ارب 183 کروڑ روپے سے زائد رقم وصول کی گئی ہے۔ پاکستان اسلامک میڈیکل ایسوسی ایشن کی جانب سے ایکسپو سینٹر کراچی میں ڈاکٹرز کا 27واں کنونشن منعقد کیا گیا۔ کنونشن میں شریک ماہرین صحت کا کہنا تھا کہ سستی دوا کی فراہمی کے لیے دواساز کمپنی اور ڈاکٹرز کے رابطے ختم کرنا ہوں گے۔ کراچی سے انور خان کی رپورٹ۔ پاکستان اسلامک میڈیکل ایسوسی ایشن کے تحت ایکسپو سینٹر کراچی میں ڈاکٹرز کے کنونشن کا افتتاح HEC کے سربراہ ڈاکٹر طارق رفیع نے کیا۔ تعلیم تو بہت اچھی دیتے ہیں، لیکن بچوں کو پروفیشنل تعلیم کے ساتھ جو ان کی تربیت ہونی چاہیے تاکہ وہ ایک اچھے انسان بنے، جب ڈاکٹر بن کے جائیں تو ان میں وہ ایمپیتھی اور سمپیتھی اپنے مریض کے لیے ہو، وہ شاید ہم نہیں دے پا رہے۔ پیما کے صدر ڈاکٹر عاطف کا کہنا تھا کہ پیما کا یہ پروگرام ہمیشہ سے منفرد ہوتا ہے کیونکہ یہاں سیکھنے اور سکھانے والے آتے ہیں۔ کنونشن میں شریک ڈریپ کے سربراہ ڈاکٹر عاصم روف کا کہنا تھا کہ ادویہ ساز کمپنیوں اور ڈاکٹرز کے درمیان انیکسس کو توڑ رہے ہیں کیونکہ اس سے مریض کی جیب پر بھاری اخراجات پڑتے ہیں جو غیر قانونی اور غیر اخلاقی ہے۔ پیما کراچی کے صدر پروفیسر عبداللہ متقی نے کہا کہ پیما کنونشن بنیادی طور پر ڈاکٹروں کی پروفیشنل اور دینی تربیت کرتا ہے۔ ہیلتھ کے اندر اسلامک کلچر کو جو ہے واضح رکھا جائے جو اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق ہو۔ کنونشن میں ڈاکٹرز نے اس بات کا اعادہ کیا کہ فارما کمپنیوں سے کسی قسم کا مالی فائدہ نہیں لیا جائے گا۔ کنونشن میں میڈیکل کالجز کے طلباء نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ انور خان، ARY نیوز کراچی۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔